अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। इमरान खान ने बड़ा एतराफ़ किया है। न सिर्फ एतराफ़ किया है, उन्होंने एक अहम पैगाम दिया है कि मेरा आपके साथ कोई झगड़ा नहीं है। उन्होंने ये पैगाम किसको दिया, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, और उसके साथ साथ इमरान खान की जमात में जो खलफशार है और इसके हवाले से इमरान खान को जो ख़तरात लाहक हैं, इस सूरत हाल का जायज़ा भी लेंगे। लेकिन दूसरी तरफ बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान में अफसरान की काल पड़ गई है। हालांकि हज़ारों लाखों अफसरान मौजूद हैं, लेकिन शायद अहल अफसरान की काल पड़ गई है या पसंदीदा अफसरान की काल पड़ गई है, जिसकी वजह से वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत आमने सामने है। पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत का आमने सामने होने का मतलब यह है कि चचा और भतीजी आमने सामने है। इमरान खान को 11 माह अडयाला जेल में रहने के बाद ये ज़रूरत क्यों पेश आई कि वो वजाहत भी करे, वो एतराफ़ भी करे। वो वजाहत ये कर रही हैं कि पाक फ़ौज के साथ मेरी कोई लड़ाई नहीं है, और उसके साथ साथ उसका ये भी कहना है कि मेरी ज़ात का कोई मसला नहीं है, पाकिस्तान का मसला है। अगर मैं सियासी तौर पर पीछे रह जाऊं तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। और उसके अलावा वो ये कहते हैं कि मुल्क के मसाइल इस सूरत हाल में हल हो सकते हैं कि मुल्क में इस्तेहकाम हो, अमन हो, मुआशी इस्तेहकाम हो, और सिक्योरिटी के मसाइल हल हों, और इदारों के दरमियान जो झगड़े हैं वो ख़त्म हों, तो मसाइल हल हो सकते हैं। वरना मौजूदा हालात में पाकिस्तान में बेहतरी नहीं आ सकती। इमरान खान को ये ज़रूरत शायद इसलिए पेश आई कि उसको ये बात समझ में आ गई है कि पाकिस्तान में मुखालिफ सियासत की कोई गुंजाइश नहीं रही, और सारी सियासी जमातें, रियासती इदारे एक पेज पर हैं। तो ये कहा जा सकता है कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज। तो इमरान खान उस तासुर को ज़ायल करना चाहते हैं जो उसकी जमात के हवाले से या उसकी ज़ात के हवाले से पैदा हो गई या पैदा की गई, कि वो किसी रियासती इदारे के मुखालिफ हैं, वो फ़ौज के मुखालिफ हैं या अस्करी क़यादत के मुखालिफ हैं। तो इसलिए वो कहते हैं कि जब बाजवा मेरे साथ ये कुछ कर सकता है तो उसके बावजूद मैंने उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की, उनके साथ मुज़ाकरात किए, उनके साथ मुलाकात किए, तो अब मुझे कोई हर्ज नहीं है कि मुज़ाकरात किए जाएं, मुलाकात की जाए। तो दो चीज़ें हो सकती हैं। एक चीज़ ये है कि शायद इमरान खान को कोई इस तरह का पैगाम दिया गया हो कि ठंडा ठंडा करके खाएं, और ये जो पॉलिसी है आपकी, इससे मामलात आगे नहीं बढ़ेंगे। तो उसके जवाब में इमरान खान ने ये पैगाम दे दिया कि हाँ, बाजवा के साथ मुज़ाकरात कर सकता हूँ, तो आपके साथ मुज़ाकरात करने में क्या हर्ज है। और दूसरी बात यह है कि उन्होंने एक इदारे के हवाले से एक जो तासुर था, और वो तासुर काफ़ी पुख्ता हो रहा था कि वो कोई फ़ौज के मुखालिफ हैं या रियासती इदारों के मुखालिफ हैं, तो उन्होंने इस तासुर को भी ज़ायल करने की कोशिश की। उसके साथ साथ उसका ये पैगाम भी आम है कि अगर मैं सियासत से पीछे हट जाऊं तो सारे मसाइल हल हो जाएंगे। तो मतलब वो ये कहना चाहते हैं कि सियासत छोड़ने की बातें या ऑफर्स पहले भी हुई, की गई, लेकिन सियासत पहले भी नहीं छोड़ी, सियासत अब भी नहीं छोड़ूंगा। लेकिन शायद इमरान खान ने ये एक पैगाम दिया है कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ, और या तो उनको जो पैगाम मिला उसका जवाब है, या इमरान की तरफ से एक नई ऑफ़र है कि झगड़ा ख़त्म। लेकिन वो शहबाज शरीफ के हवाले से तो ये दावा कर रहे हैं कि वो सिर्फ नाम के वज़ीर आज़म हैं, बाकी उसके पास कोई अख्तियारात नहीं है। लेकिन वो पार्टी के हवाले से फ़िक्रमंद हैं। उन्होंने ये एतराफ़ किया है कि पार्टी में बैठे कुछ लोग
مخالفین کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، وہ پارٹی توڑنا چاہتے ہیں، اور وہی لوگ بشرا بی بی کے خلاف بھی پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ وہ امریکی ایجنٹ ہے۔ تو عمران خان کو شاید اب یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ جماعت میں جو ایرا گیرا نتھو خیرا آیا، اس کی وجہ سے خلفشار پیدا ہو گیا ہے، اور جو سینئر رہنما ہیں وہ جماعت کو کنٹرول کرنے میں ناکام رہے ہیں، اور جو پارٹی میں چین آف کمانڈ ہے وہ ٹوٹ چکا ہے۔ تو اسی وجہ سے عمران خان کو خطرات اس کی جماعت کے حوالے سے دکھائی دے رہے ہیں، تو انہوں نے اس حوالے سے بھی ایک اپنا پیغام دے دیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو پارٹی کے رہنما ہیں وہ کس طرح اس چیز کو کنٹرول کرتے ہیں، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں میں پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے پارٹی میں خلفشار کے حوالے سے بیانات دیے، جس میں شہریار آفریدی ہے اور باقی رہنما شامل ہیں، اور شیر افضل مروت کی تو بات ہی الگ ہے، وہ تو ہر روز کوئی نہ کوئی نیا پینڈورا باکس کھول دیتا ہے، اور جو پارٹی کی پالیسیز ہیں اس کے حوالے سے بھی اور فیصلوں کے حوالے سے بھی مسائل ہیں جس کا عمران خان کو بخوبی اندازہ ہے۔ اس حوالے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کے مخالفین عمران خان کو جیل میں ڈال کر، کیسز بنوا کر اور عدالتوں میں پیشیاں لگوا کر کمزور نہ کر سکے، لیکن شاید اس کی جماعت کو کمزور کرنے میں کامیاب ہو گئے، جس کا عمران خان کو خطرہ دکھائی دے رہا ہے۔ باقی جیل جانے کی وجہ سے تو اس کی جماعت پاپولر ہو گئی، اور وہ خود نہ صرف پاپولر ہو گئے، وہ ایک مضبوط سیاسی رہنما کے سامنے آ گئے۔ لیکن اب جو انہوں نے پیغام دیا اس کا رد عمل کیا آنا ہے، شاید جلدی صورتحال سامنے آ جائے گی۔ دوسری ہم بڑی بات یہ کر رہے تھے کہ افسران کی کام، وہ اس صورتحال میں کہ پچھلے ایک ہفتے سے، شاید اس سے بھی زیادہ عرصے سے، پنجاب اور وفاقی حکومت کے درمیان کچھ افسران کی تعیناتی کے حوالے سے جھگڑا چل رہا ہے۔ وفاقی حکومت نے پنجاب کے کچھ افسران کو اسلام آباد میں اہم ذمہ داری دے دی، لیکن پنجاب حکومت مریم نواز نے ان کو ریلیو کرنے سے انکار کر دیا کہ مشاورت کے بغیر ایسی تعیناتیاں نہیں ہونی چاہیے، اور جو افسران یہاں بہتر کام کر رہے ہیں ان کو وفاق نہیں بھیجا جائے گا۔ کچھ روز پہلے آئی جی اسلام آباد کو عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا، اور لاہور کی ڈی آئی جی آپریشن علی ناصر کو آئی جی اسلام آباد کے طور پر تعینات کیا گیا، لیکن پنجاب حکومت نے ان کو ریلیو کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے علاوہ ایک اور افسر تھا جس کو وزیر داخلہ یہاں لانا چاہتے تھے، لیکن پنجاب حکومت نے اس کو بھی ریلیو کرنے سے انکار کیا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ افسران کی تقرری سے پہلے اعتماد میں لینا ضروری ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں ہزاروں لاکھوں افسران موجود ہیں جن پر اربوں روپے خرچہ کیا جاتا ہے، ان کو مراتب دی جاتی ہیں، لیکن اس کے باوجود گنے چنے افسران پر صوبے اور وفاقی حکومت دستوں گریباں ہیں۔ تو اس صورتحال کو دیکھنے کی شدید ضرورت ہے کہ کیا اہل افسران کم رہ گئے ہیں، بات اہل افسران کی ہے یا پسندیدہ افسران کی ہے۔ تو میرے خیال میں وفاقی حکومت کو، صوبائی حکومت کو اور جو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ہے اس کو اس صورتحال کا جائزہ بھی لینا چاہیے، اور یہ جو جھگڑے ہیں اعلی افسران کے، پسندیدہ افسران کے، یہ معاملات حل ہونے چاہیے، تاکہ عوام کے پاس یہ تاثر نہ جائے کہ ہزاروں لاکھوں افسران موجود ہیں، اربوں روپے ان پر خرچہ کیا جاتا ہے، لیکن گنے چنے افسران پر جھگڑا کیوں ہے؟ کیا باقی جو کیڈر ہے وہ
کام کرنے سے، اہلیت رکھنے سے آ رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔